अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान के ख़िलाफ़ एक जानिब तो हर तरह का हरबा अपनाया गया और 2 दिन कबल जो कुछ हुआ वो इंतहाई अफसोसनाक, इंतहाई घटिया, और अगर उसे गटर सहाफ़त कहा जाए तो ये कहना भी गलत नहीं होगा। इस सब के बाद ना सिर्फ खैबर मानिका और शाहजेब खानज़दा निशाने इबरत बने, बल्कि वो इमरान खान जिन्होंने आज तक अपने किरदार पर लगाए गए तमाम इल्ज़ामात पर कोई जवाब नहीं दिया, रेहाम खान को भी कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन इमरान खान ने अपनी अहलिया बुशरा बीबी की किरदार कुशी पर ना सिर्फ ज़ुबान खोली है, जेल में बैठे इमरान खान ने खैबर मानिका पर लंका ढाई है, वहीं दूसरी जानिब इमरान खान ने अब अगला पत्ता भी फेंक दिया है। यूं लग रहा है कि इमरान खान का सब्र भी जवाब दे रहा है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रोकना एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा रोकने वालों के लिए, क्योंकि पीटीआई का पहला जलसा आ चुका है। इसके साथ ही साथ इलेक्शन 2024 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उम्मीदवारों के बारे में एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ तैयार किया है। इनसाइड डिटेल्स हैं कि पीटीआई टिकट्स और इन टिकट्स प्रोसेस में क्या करने जा रही है, ये सारी डेवलपमेंट्स बड़ी अहम है, जबकि नवाज शरीफ ने भी अपनी असल औकात दिखा दी है। और खैबर मानिका के इंटरव्यू पर कैसे हो सकता था कि नवाज शरीफ भी तबसरा ना करते, इसका भी हम तफसीली पोस्टमार्टम जो है वो करेंगे। नाज़रीन इकराम, पहले आपको ये बता दें कि मियाँ साहब का गुरूर खाक में मिलता जा रहा है और अब चाबी वाले सारे खिलौने ना सिर्फ इकट्ठे होते जा रहे हैं, बल्कि ऊपर लेवल पे इन कठपुतलियों की डोरें हिला के इनकी सेटलमेंट करवाई जा रही है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने जेयूआई के सरबराह फजलुर रहमान से मुलाकात की है। नवाज शरीफ मुलाकात के लिए इस्लामाबाद में फजलुर रहमान की रिहाइश गाह पहुँचे, जहाँ उनका पुरतकपाक इस्तकबाल किया गया। मरीम नवाज, शहबाज शरीफ, मरीम औरंगज़ेब और इसहाक डार भी नवाज शरीफ के हमरा थे। मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। अब नवाज शरीफ खुद चल के उनके पास गए हैं। वो पेशी के लिए मरी आए थे, मरी से इस्लामाबाद उन्होंने अपनी पेशी अटेंड की और फिर उसके बाद वो फजलुर रहमान की तरफ चले गए। फजलुर रहमान भी अब पीपल्स पार्टी के खिलाफ बयानात दे रहे हैं, क्योंकि सिंध में भी अलाइंस बनाना है। मियाँ साहब को बता दिया गया है कि आपको सब के दर पे जा जा के भीख मांगनी पड़ेगी और अपना गुरूर पीछे रखना पड़ेगा और अपनी ईगो को साइड पे रखना पड़ेगा, क्योंकि आप चाह रहे हैं क्लियर मेजॉरिटी, जबकि मियाँ साहब को बताया गया है कि आप सबको मिला के भी जीतने की पोजीशन में नहीं है। अब फजलुर रहमान का कहना है कि बिलावल ने बुजुर्गों की बजाय उन्हें मौका देने की बात की है। बिलावल की इस बात का पहला निशाना तो खुद उनके वालिद हैं। नवाज शरीफ से मुलाकात के बाद फजलुर रहमान ने कहा कि नवाज शरीफ हमारे पास आए, हमारे तंजीमी शोहदा के लिए दुआ की, हमने तय किया है कि मुस्तकबिल में मिलकर चलना चाहेंगे, इंतखाबी मराहिल को भी बाहमी मुफाहमत और एडजस्टमेंट के साथ आगे बढ़ाएंगे, बाकी जमातों से भी राब्ते करेंगे, जिस जमात का जहां हक बनता है उसको हक देना चाहिए। हालत देखें, क्या आपने हक देना है जिसका जहां पे बनता है? अवाम ने हक देना है, फिर तो इलेक्शंस की जरूरत नहीं है, आप आपस में सेटलमेंट कर दें। फिर इन्होंने कहा कि हमारी तवानाइयाँ मुल्क के लिए इस्तेमाल होनी चाहिए, इस पर इत्तेफाक हुआ है। पीपल्स पार्टी के खिलाफ कोई भी इंतहा पसंदाना रवैया इख्तियार नहीं करना, पीपल्स पार्टी से अरेंजमेंट ना भी हो तब भी हम इंतखाबात में तलखी नहीं चाहते। यानी आप समझ रहे हैं कि पीपल्स पार्टी की साइड पर मौलाना नहीं होंगे, वो इस वक्त इनकलाबी सियासत, जरदारी साहब भी मुफाहमत की सियासत ही करना चाहते हैं, लेकिन बिलावल इस वक्त इनकलाबी सियासत की तरफ ज़्यादा मायल हैं। फिर उन्होंने कहा कि फ़र्क बिलावल के बयानात में नज़र आ रहा है, बुजुर्ग और बच्चे की सोच में फ़र्क होता है, नौजवानों पर टेक्निकली इन्होंने वार किया है। वहीं दूसरी जानिब नून लीग, जिसके अपने रहनुमा कहते थे कि खैबर मानिका जो कि ज़ेरे हिरासत हैं, इन्होंने इंटरव्यू के नोट्स तैयार कर लिए हैं। अच्छा, शाहजेब खानज़दा के हवाले से मैं ये बात कर दूं कि शाहजेब खानज़दा ने जो सहाफ़त की है वो इंतहाई थर्ड क्लास किस्म की सहाफ़त है। इस वक्त सोशल मीडिया पे तनकीद हो रही है और तनकीद बनती है, खुल के तनकीद करना बनती है, लेकिन इसमें मैं एक चीज़ की मजम्मत करना चाहता हूँ और वो चीज़ ये है कि शाहजेब खानज़दा के इंटरव्यू पर जितनी तनकीद बनती है वो करें, वो आपका हक है, क्योंकि शाहजेब खानज़दा ने सहाफ़ती उसूलों की धज्जियाँ उड़ाई हैं और सहाफ़त का जनाजा था जो जियो न्यूज़ पर धूम से उठा, ये इस क्लब में शामिल हो गए हैं जिस क्लब में सलीम साफ़ी, कामरान शाहिद, आदिल शाहजेब और मुनीब फ़ारूक हैं। शाहजेब खानज़दा ने खुद को इस क्लब में शामिल कर लिया है, लेकिन मैं समझता हूँ कि किरदार कुशी,
اور گھر کی عورتوں پر بات انتہائی نامناسب ہے، چاہے وہ رد عمل کے طور پر ہی ہو، کیونکہ شاہ زیب خانزادہ کے فیملی فوٹوز شیئر کیے جا رہے ہیں، ان کی کچھ ہالیڈیز کی فوٹوز شیئر کی جا رہی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں اگر کوئی شخص کسی کے گھر کی بات کرتا بھی ہے تو اس کا جواب یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر اس شخص نے ایتھکس اور مورلز کا خیال نہیں رکھا تو آپ کو یہ کم از کم رکھنا چاہیے۔ بہرحال دوسری جانب نون لیگ نے بھی اپنی اصل دکھا دی ہے اور نواز شریف پی ٹی آئی خواتین پر 2 مرتبہ اٹیک کر چکے ہیں۔ بی بی سی تک نے لکھ دیا ہے کہ 90 کی سیاست میں جو بے نظیر بھٹو پہ باتیں کرتے تھے نواز شریف صاحب، اس چیز سے باہر نہیں آ سکے، اور نون لیگ کا یہ ترہ امتیاز ہے کہ وہ ہر دور میں یہی کرتے ہیں۔ نواز شریف کا سارا بیانیہ ایک بندہ بنا رہا ہے، اس شخص کا نام ہے سینیٹر عرفان صدیقی۔ انہوں نے بھی کہہ دیا کہ میاں صاحب نے جو باتیں کی ہیں یہ ان کی خاندانی روایات کی عکاس ہو سکتی ہیں، یہ پارٹی پالیسی نہیں ہو سکتی۔ اب مسلم لیگ نون کے اندر بھی مریم نواز کی کچھ کنیزیں ہیں، جن میں عظمہ بخاری بھی ہیں، جنہوں نے کہا کہ خاور مانیکا نے قوم کے سامنے واضح بات کر دی کہ عمران خان اور پنکی پیرنی کا نکاح عدت میں ہوا تھا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان بشرا بی بی کے گھر جایا کرتے تھے، مریم نواز کے خلاف گھٹیا زبان استعمال کی گئی، عمران خان اور پنکی کا عدالت میں عدت کا کیس چل رہا ہے۔ زلفی بخاری نے اعتراف کیا کہ عمران خان کسی کے ہاتھوں میں کھیلتے تھے، اس کی رپورٹوں پر منوعن عمل کرتے تھے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اس دواجی زندگی کا خیال رکھا جا رہا ہے، لیکن خاور مانیکا کی پرائیویسی بھی رکھنی چاہیے تھی۔ عمران خان عوام اور ملک کے لیے ذلت کا باعث بنے، اور یہ عجیب و غریب لغویات بکتی رہیں، کہتی رہیں کہ بنٹی اور ببلی کی جوڑی نے کوئی اخلاقی اقدار نہیں چھوڑی۔ ببلی اور بنٹی ایک بھارتی فلم کا کردار ہے جو چوریاں کرتے تھے، ایک جوڑی تھی۔ میرے خیال میں یہ نواز شریف اور شہباز شریف پر زیادہ فٹ آتے ہیں کیونکہ دونوں خاندانی چور ہیں۔ ویسے ان ناموں سے کیا عمران خان کی امیج اور خراب ہوگی؟ اس سے آپ اپنی اصل اوقات دکھا رہے ہیں۔ پھر نواز شریف کیسے پیچھے رہ سکتے ہیں؟ عظیم لیڈر ہیں، خواتین کے کردار پر بات ہو اور نواز شریف پیچھے رہے، یہ ممکن نہیں ہے۔ حالانکہ انہی کے گھر کے واقعات زبان زد عام ہیں، جس میں ایک گراجن کا کردار بھی ہے۔ بہرحال نواز شریف نے بشرا بی بی کے سابق شوہر خاور مانیکا کے بیان پر رد عمل دیا۔ نواز شریف سے صحافی نے سوال کیا کہ آپ نے خاور مانیکا کا انٹرویو دیکھا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ جی دیکھا ہے۔ صحافی نے سوال کیا کہ خاور مانیکا نے جو کہا اس کے بعد رانا ثنا نے دھر فٹے منہ والی بات کیا، کیا وہ درست ہے؟ اس پر سابق وزیر اعظم نے جواب دیا جو باتیں انہوں نے کی میرا نہیں خیال کہ اس کے بعد ریاست مدینہ کا نام لینا چاہیے۔ صحافی نے ایک بار پھر سوال کیا کہ اب اصل چہرہ سامنے آ گیا ہے، عمران خان کیا گول کھلاتے رہے؟ سابق وزیر اعظم نے کہا کہ میں نے کہا جو باتیں انہوں نے کی، پھر اس کے بعد ریاست مدینہ کا نام عمران خان کو نہیں لینا چاہیے۔ یعنی ایک نیریٹو بنا رہے ہیں کہ مورلز کی بات خان صاحب نہ کریں۔ دوسری جانب عمران خان نے بھی کچھ پتے پھینکے ہیں۔ عمران خان نے بھی جیل سے خاور مانیکا کے اس انٹرویو پر اپنا پیغام بھیجا۔ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کبھی بھی اپنے کردار پر کی جانے والی بات کا رد عمل نہیں دیتے، چاہے وہ عائشہ گل علیہ ہوں، ریحام خان کی کتاب ہو، لیکن اس مرتبہ ان پر نہیں بلکہ ان کی اہلیہ بشرا بی بی، جن کے حوالے سے ان کے سابقہ شوہر پہلے انٹرویو میں کہہ چکے ہیں کہ ان سے زیادہ پاک باز عورت میں نے نہیں دیکھی۔ خان صاحب ایک بھلے آدمی ہیں، لیکن اب وہی خاور مانیکا ایک انٹرویو دے رہے ہیں جس انٹرویو پر ہزاروں سوالات اٹھ کھڑے ہوئے ہیں شاہ زیب خانزادہ کے اپنے قریبی لوگ اور اس کیمپ پہ جرنلسٹ، مثلاً آسمہ شیرازی ڈیفینڈ کر رہی ہیں اور عجیب و غریب لاجک دے رہی ہیں کہ پہلے بھی تو زرداری کی ایک مبینہ بیوی آئی، اس کے بھی تو انٹرویو ہوئے، مطلب وہ غلط تھا تو آج غلط کرنے کا سب کو پرمٹ مل گیا ہے، یعنی اب سبھی غلط کرتے رہیں گے۔ اب عمران خان کی عدالت میں سماعت تھی، اس میں پی ٹی آئی کے وکیل شیر افضل مروت نے کہا کہ عمران خان نے خاور مانیکا کے بیان کو جھوٹ کا پلندہ قرار دیا۔ عمران خان نے کہا کہ خاور مانیکا کے بیان منوعن 1000% جھوٹ ہے۔ جو عمران خان پہ الزامات لگائے کہ خان صاحب گھر آئے، ملازم کے ذریعے نکالا، یہ ہوا وہ ہوا، راتوں کو باتیں وغیرہ، تو خان صاحب نے ان تمام باتوں پر کہا کہ میں ان تمام تر باتوں کی مذمت کرتا ہوں، یہ جھوٹ کا پلندہ ہے۔ پھر علی ظفر نے عمران خان سے ملاقات کی کہ عمران خان اپنے وکلاء کی کارکردگی سے مطمئن ہیں، انہوں نے جلسے جلوس اور کارنر میٹنگ فوری طور پر شروع کرنے کی ہدایت کی ہے، یعنی پورے پاکستان میں جلسے جلوس اور کارنر میٹنگ کی جائیں۔ کے پی میں تو خوف کے بت ٹوٹ چکے ہیں، لوگ باہر نکل رہے ہیں، باقی صوبوں میں بھی یہ ہوا چلے گی۔ جنگ گروپ کا اپنا سروے ہے کہ ہر صوبے میں ایون بلوچستان اور سندھ میں بھی تحریک انصاف سر فہرست ہے مقبولیت میں، تو انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کا پہلا جلسہ 1 دسمبر کو پشاور میں ہوگا۔ دس از اے ویری بگ نیوز۔
इस खबर को जितनी अहमियत आप दें, ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना बाज़ाब्ता जलसा 1 दिसंबर को करेगी। इससे पहले तो कॉर्नर मीटिंग्स ही जलसे का मंजर देती हैं, तो ये जलसा बड़ा सरप्राइज़ होगा सबके लिए। और पार्टी जल्द मुल्क भर में जलसों के शेड्यूल का भी ऐलान करेगी। अगर जलसों में रुकावट डाली गई तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू करेंगे। फिर काजी साहब का भी जो है वो इम्तिहान होगा। देखते हैं काजी साहब क्या करते हैं। इमरान खान ने कहा कि मुल्क को जमहूरियत की बजाय तनज़्ज़ुली की जानिब ले जाया जा रहा है। तहरीक इंसाफ को माइनस करने और कायदीन के घरेलू मामलात पर बिला जवाज़ मुदाखलत की जा रही है। एक जानिब ये डेवलपमेंट्स हैं तो दूसरी जानिब इमरान खान ने एक और सरप्राइज़ दिया। इमरान खान ने यह फैसला किया है कि आप जो कुछ भी कर लें, आम इंतखाबात के लिए तहरीक इंसाफ हर हल्के से कारकुनान उतारेगी। उसमें कारकुनों और वकला को मौका दिया जाएगा और टिकटों की तकसीम के अमल को पब्लिक न करने का फैसला किया है, यानी सीक्रेसी रखी जाएगी और इस अमल को पब्लिक नहीं किया जाएगा। इससे काफ़ी फ़ायदा मिलेगा और जो एक मंसूबा बनाया है कुछ मंसूबा साजों ने, उसमें रुकावट डलेगी। अब देखना यह है कि आइंदा आने वाले दिनों में तहरीक इंसाफ इस प्लान को कैसे एग्जीक्यूट करती है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।